अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम यूनिस मसूद है और आप देख रहे हैं अपनी दुनिया। नाज़रीन, आज हम कोरोना के हवाले से थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि कोरोना के हवाले से जो वैक्सीन्स बनाई जा रही हैं, इसमें कुछ लोगों का कहना ये है, कुछ पोस्ट मुसलसल सोशल मीडिया पे सर्कुलेट कर रही हैं कि ये जो कोरोना की वैक्सीन्स हैं, इसमें कुछ यहूदियों का रोल है, तो वो इस कोरोना के हवाले से कोई चीज़ खिला रहे हैं मुसलमानों को या सारे लोगों को। ख़ास तौर पे पाकिस्तान में इस तरह की जो पोस्ट्स हैं बहुत ज़्यादा सर्कुलेट कर रही हैं। तो असल इस हकीकत को जानेंगे हम आज की इस वीडियो में कि इसमें कितनी सदाकत है और इसमें कितनी अफवाह है या इसमें कितना झूठ है। असल बात इस वाले से ये है कि जिन लोगों को कोरोना का मर्ज लाहक नहीं होता, वो आम तौर पे इस तरह की पोस्ट बनाते हैं और बना के फिर वो शेयर करते रहते हैं। उनको कोरोना ना होने की असल वजह क्या है कि उनका मुदाफ़ियती निज़ाम जो है या उनका जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो इतना स्ट्रांग होता है कि जिसकी वजह से वो उनको वायरस लाहक नहीं होता। तो इस वजह से जब उनको ख़ुद को कोरोना नहीं होता तो फिर वो क्या करते हैं कि इस तरह की पोस्ट आम तौर पर शेयर करते रहते हैं या ख़ुद बना के वो फिर उनको सर्कुलेट करते रहते हैं। तो जिन लोगों की उम्र ज़्यादा होती है या जिन्हें पहले से कोई मर्ज़ लाहक होता है, जैसे ब्लड प्रेशर है, जैसे शुगर है, तो उनको अगर कोरोना का वायरस लग जाए तो उनके लिए निहायत ख़तरनाक होता है, बाज़ औक़ात ये जानलेवा भी साबित हो सकता है। जिनको इस तरह की कोई मर्ज़ नहीं है या फिर जो बूढ़े लोग नहीं हैं, जो नौजवान हैं या बच्चे हैं, वो उनको अगर कोरोना का वायरस लगता है तो आम तौर पे वो उनको कोई या तो अलामात ज़ाहिर नहीं होती या फिर अलामात जो ज़ाहिर होती हैं वो फिर मामूली किस्म की होती हैं, यानी मामूली बुखार होता है या मामूली नज़ला ज़ुकाम वगैरह हो सकता है। तो जो लोग कोरोना को यहूदी साजिश करार देते हैं, खुदा न खास्ता अगर उन्हें कोरोना हो जाए, यानी उन्हें सांस लेने में तकलीफ़ हो, बुखार बहुत तेज़ हो जाए खुदा न खास्ता, और टेस्ट कराने पर वो उनका टेस्ट भी पॉजिटिव निकल आए कोरोना का, तो सोचने की बात यह है कि वो फिर भी उसे यहूदी साजिश करार देंगे। अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसे लोगों का कोई करीबी अजीज़ है या कोई दोस्त है, बहुत करीबी दोस्त है, तो वो अगर कोरोना की वजह से यानी ऐसी अलामात की वजह से उसकी खुदा न खास्ता डेथ हो जाए, तो सोचने की बात यह है कि क्या तब भी ऐसे लोग यही कहेंगे कि ये जो सारा कुछ है ये यहूदी साजिश है। वो फिर जो इस तरह के लोग हैं वो अपने आर्गुमेंट्स को स्ट्रांग करने के लिए बाज़ औक़ात रेफरेंसेस भी कोट कर रहे होते हैं कि यहूदियों की तलमूद किताब में या फलां मुक़द्दस किताब में इस तरह का साइन बना हुआ है, इस तरह के कोई वर्ड्स लिखे हुए हैं, जिससे ये साबित होता है कि ये उन्हीं का ये फैलाया हुआ सारा है। तो इस हवाले से भी जो मुमासलत होती है, रिजेम्बलेंस होती है, वो भी आम तौर पे इत्तफाकिया हो सकती है। यानी कोई अगर हम गौर करें तो इस तरह की मुमासलत जो है किसी भी टॉपिक के हवाले से हम ढूंढ सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि वो कोरोना के हवाले से अगर आपको कोई इस तरह की चीज़ मिल गई है तो वो हकीकत पे मबनी हो। तो इस तरह की तो मुमासलत जो है हम कई हवाले से देख सकते हैं, क्योंकि जनरली हम इस पे गौर नहीं कर रहे होते, इस वजह से हमें वो नज़र नहीं आती। अगर कोई कहता है कि यहूदी लोग जो हैं ये कोरोना की वैक्सीन की आड़ में जो मुख्तलिफ लोगों को या सारे लोगों को या सारे मुसलमानों को कोई गलीज़ या कराहत वाली चीज़ें खिला पिला रहे हैं, तो सोचने की बात यह है कि अगर उन्होंने वाकई खिलाना पिलाना है तो उनको क्या यही एक तरीका उनके लिए सूटेबल है कि वो इसी वैक्सीन बना के खिलाएंगे पिलाएंगे? क्या उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं है खिलाने का? हालांकि सैकड़ों ऑप्शन हमारे सामने मौजूद हैं। यानी वो कोल्ड ड्रिंक्स में भी मिला सकते हैं ऐसी चीज़ें अगर उन्होंने मिलानी हो, वो कॉस्मेटिक्स में भी मिला सकते हैं, वो आपके सर्जरी के आलात हैं जो बाहर से आते हैं उनमें भी कोई इस तरह की चीज़ें शामिल कर सकते हैं, या फिर वो जो ड्रग्स हैं, अद्वियात हैं, उसमें भी वो शामिल कर सकते हैं। तो सैकड़ों और वेज भी हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि वो अगर कुछ खिलाना पिलाना चाहें मुसलमानों को या सारे लोगों को तो वो मोहताज हैं एक स्पेशल बीमारी के, वो बीमारी आएगी, फैलेगी, वैक्सीन बनाएंगे तो फिर उसमें वो चीज़ शामिल करेंगे, तो वो मोहताज तो नहीं है। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान हो या अफ़गानिस्तान हो,
اس طرح کے جو کنٹریز ہیں اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ پولیو کا مرض بھی اسی وجہ سے ختم نہیں ہو سکا، کیونکہ یہاں پہ بھی پولیو کے حوالے سے بھی اس طرح کی افواہیں، اس طرح کے پروپیگنڈے بہت زیادہ سرکولیٹ کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ کہ اس میں یہودیوں کی سازش ہے، اس میں ایسی چیزیں ملا رہے ہیں جس کی وجہ سے یہ اس کے اثرات ظاہر ہو رہے ہیں، یعنی اس کے مختلف وہ اثرات گنوائے جاتے ہیں کہ یہ اثر ہو گیا، یہ اثر ہو گیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ پولیو کے قطرے پلائے جا رہے ہیں، حالانکہ اس کا کوئی ایویڈنس نہیں ہے کسی جگہ پہ بھی، کم از کم مجھے تو نہیں نظر آیا، آپ کو شاید کہیں پہ نظر آیا ہو کہ پولیو کے قطرے پلانے کی وجہ سے ہی یہ اثرات ظاہر ہوئے ہیں۔ ان اثرات کے ظاہر ہونے کی وجہ کوئی اور بھی ہو سکتی ہے اور لازمی طور پہ کوئی اور ہوتی ہیں، تو ان کو کنیکٹ کرنا پولیو ویکسین کے ساتھ یہ بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ اسی وجہ سے دوسری جو بھی ویکسین ہے ان کو بھی اسی طرح کہتے ہیں یہ سازش ہے، اس میں کچھ کھلا پلا رہے ہیں، اس میں کچھ چیزیں ملا رہے ہیں۔ تو اصل بات تو یہ تھی کہ اگر آپ کو واقعی سازش لگ رہی ہے، اگر آپ کو کوئی یہ لگ رہا ہے کہ اس میں کوئی چیز ایسی کھلا پلا رہا ہے، تو پھر آپ کو چاہیے تھا کہ آپ اس طرح کی خود ایسی ویکسین بناتے تاکہ آپ کی وجہ سے دوسروں کو فائدہ پہنچتا، نہ کہ آپ ان کو صرف کرٹیسائز کرتے۔ تو اگر ہم کرونا کے حوالے سے دیکھیں تو کرونا کی ویکسین صرف اسرائیل نہیں بنا رہا، صرف امریکہ نہیں بنا رہا، برطانیہ میں یہ بن رہی ہے، روس میں بن رہی ہے، جتنے بھی ترقی یافتہ ممالک ہیں ان سب میں یہ بن رہی ہے، اور ہر ملک میں جس میں بھی اس طرح کے ایکوپمنٹس ہیں، آلات ہیں، سائنسی آلات ہیں جہاں پہ ویکسین بنائی جا سکتی ہے، ان سب میں بن رہی ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ ان میں جو ویکسینز بن رہی ہے، تو کیا جو یہودی ہیں وہ سارے ملکوں میں جا کے ہر ایک کے اندر یہ چیزیں شامل کر رہے ہیں؟ تو یہ پریکٹیکلی ایسا پاسبل نہیں لگتا۔ پھر یہ ہے کہ پاکستان میں بھی اس پہ کافی سارے تجربات ہو رہے ہیں، ایکسپیریمنٹس ہو رہے ہیں، تو پاکستان میں بھی کیا وہ اسی حد تک پھیلے ہوئے ہیں کہ وہ پاکستان میں بھی وہ شامل کر دیں گے یہ ساری چیزیں؟ تو اور بات یہ ہے کہ اصل یہودی سازش ہے کیا؟ اصل یہودی سازش ہی یہی ہے کہ اگر آپ ہر چیز کو کنیکٹ کر دیں یہودیت سے، ان کی سازش سے، یعنی ان کا ایک خوف بٹھا دیں، آپ کو اللہ اور اس کے رسول کے ڈر خوف نہ ہو، آپ کو یہودیوں کا خوف ہو، آپ کو شیطان کا خوف زیادہ ہو، تو اصل تو پراپیگنڈا، اصل سازش تو یہی ہے کہ آپ کو ایک خوف مسلط کر دیا جائے آپ کے اوپر جو کہ ایکچولی نہ ہو۔ تو اصل تو خوف یہ ہے اصل میں، جس کو الٹ رنگ دے کے پیش کیا گیا ہے کہ یہ سازش ہے، یہ بھی سازش ہے، یہ بھی سازش ہے۔ تو ایک تو یعنی ہم خود کوئی پروڈکٹیو کام نہیں کرتے، کوئی اس طرح کا نہیں کرتے، اور جب باہر کی طرف سے کوئی آتا ہے تو اس میں بھی مختلف سازشی تھیوریز تلاش کرنے لگتے ہیں، اور جو عام بندہ ہے اس کی اتنی اویئرنیس نہیں ہوتی ہے، اس کی ایکسیس نہیں ہوتی زیادہ چیزوں کی طرف، وہ پھر اس کا شکار ہو جاتا ہے، اس کے اندر ایک ڈر اور خوف بیٹھ جاتا ہے، جو بھی کوئی ایونٹ ہوتا ہے وہ پھر اس کو کنیکٹ کر دیتا ہے یہودی سازش کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ، یا کوئی شیطانی اس کی تنظیمات کے ساتھ اس کو کنیکٹ کر دیتا ہے۔ تو اگر ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ سارا کچھ ہی شیطان کی طرف سے آ رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ پھر اللہ اور اس کے نیک بندوں کا رول تو اس دنیا میں ختم ہو گیا، اللہ کی بادشاہ تو نہ رہی، پھر تو یہ کائنات پہ شیطان کی حکومت رہی۔ تو اگر ہم اس طرح کا نظریہ رکھتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اسلام پہ بلیو نہیں کرتے، ہم اللہ کی قدرت پہ یقین نہیں کرتے، ہم شیطان کو معاذ اللہ زیادہ پاورفل مان رہے ہیں۔ تو یہ تو اصل یہودی سازش ہے، وہ یہ اس طریقے سے ہے کہ ہم شیطانی قوتوں کو، شیطان کو، یہودیوں کو سب سے پاورفل مان رہے ہیں، ہم اللہ اور اس کے رسول کو نہیں مان رہے، ہم قرآنی تعلیمات سے رجوع نہیں کر رہے، اسلامی تعلیمات سے رجوع نہیں کر رہے۔ تو اصل میرے خیال میں جو ہے وہ یہودی سازش یا پراپیگنڈا وہ یہی ہے کہ سارے لوگوں میں، خاص طور پہ مسلمانوں میں، یہ بٹھا دیا جائے کہ ہر چیز وہی ہے، اور وہ معاذ اللہ کی بجائے، اپنے نبی پہ یقین کرنے کی بجائے، اپنے تعلیمات پہ یقین کرنے کی بجائے، وہ شیطانیت پہ یا شیطانی چیزوں پہ یا یہودیوں پہ وہ زیادہ یقین کرنے لگ جائیں۔ تو اصل یہودی سازش میرے خیال میں یہی ہے۔ تو امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی ویڈیو لگی ہو تو اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔